अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में हमने प्रेमचंद का अफसाना कफन के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो में हम प्रेमचंद का अफसाना नमक का दरोहा के बारे में तफसीर के साथ बयान करेंगे, जिसमें उनका खुलासा, फ़िक्री पहलू और फ़ानी पहलू का जायज़ा भी होगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। प्रेमचंद का अफसाना नमक का दरोहा ईमानदारी, दयानतदारी और फर्शनासी की कहानी है। अफसाने का मरकज़ी किरदार मुंशी वनायाधार है, जो एक इंतहाई ईमानदार और फर्शनास शख्स है। खुलासा: मुंशी वनायाधार एक गरीब लेकिन दयानतदार आदमी है। उसकी ईमानदारी और दयानतदारी की वजह से उसको नमक के मुहकमा में दरोहा मुकर्रर किया जाता है। इसकी ज़िंदगी का असूल है कि किसी भी हालत में अपनी दयानतदारी और ईमानदारी से समझौता ना करें। एक दिन मुंशी वनायाधार के पुराने दोस्त शेख महबूब अली, और जो एक नमक का ताजर है, उसके पास आता है और उससे दरख्वास्त करते हैं कि वो उसकी नमक की गाड़ियों को गुजरने दे, जो गैर कानूनी तरीके से नमक ले जा रही है। मुंशी वनायाधार अपने दोस्त की दरख्वास्त को रद्द कर देता है और उसे कहता है कि वो कानून की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। शेख महबूब अली की दरख्वास्त रद्द करने के बाद मुंशी वनायाधार को महकमा के आला अफसरान की जानिब से दबाव का सामना करना पड़ता है, लेकिन वो अपने असूलों पर कायम रहता है। किसी भी कीमत पर अपनी दयानतदारी से समझौता नहीं करता। आखिरी मंजिल में मुंशी वनायाधार के बेटी की शादी का वक्त आता है। इस मौके पर शेख महबूब अली एक बड़ी रकम के साथ आता है और मुंशी वनायाधार को पेशकश करता है कि वो ये रकम कबूल कर ले ताकि वो अपने बेटी की शादी का इंतज़ार कर सके, लेकिन मुंशी इस रकम को भी ठुकरा देता है और कहता है कि वो किसी भी हालत में अपनी ईमानदारी से पीछे नहीं हटेगा। मरकज़ी मौज़ूआत: ईमानदारी और दयानतदारी। अफसाने का मरकज़ी मौजू ईमानदारी और दयानतदारी है। मुंशी वनायाधार की ईमानदारी और फर्शनासी की कहानी है, जो किसी भी हालत में अपने असूलों से समझौता नहीं करता। फर्शनासी: मुंशी वनायाधार के फर्शनासी और उसके असूलों पर कायम रहने की अक्कासी की गई है। वो हर कीमत पर अपने फ़राइज़ की अदायगी करता है। दोस्ती और असूलों का टकराव। अफसाने में दोस्ती और असूलों के टकराव को भी पेश किया गया है। मुंशी वनायाधार अपने पुराने दोस्त की मदद करने के बजाय अपने असूलों पर कायम रहता है। आप है समाजी दबाव। मुंशी वनायाधार को समाजी और महकमा जाती दबाव का सामना भी करना पड़ता है, लेकिन वो अपने असूलों से पीछे नहीं हटता। अब है नतीजा। नमक का दरोहा एक उम्दा अफसाना है जो ईमानदारी, दयानतदारी और फर्शनासी की कहानी को बयान करता है। प्रेमचंद ने इस कहानी के ज़रिए से ये पैगाम दिया है कि किसी भी हालत में असूलों और ईमानदारी से पीछे नहीं हटना चाहिए। मुंशी वनायाधार की मिसाल हमें ये सिखाती है कि अगरचे ईमानदारी की राह मुश्किल होती है, लेकिन इसका अंजाम हमेशा अच्छा ही होता है। नमक का दरोहा का फ़नी जायज़ा। प्रेमचंद का अफसाना नमक का दरोहा न सिर्फ एक उम्दा कहानी है, बल्कि फ़नी एतबार से भी बेमिसाल है। इस अफसाने के फ़नी जायज़े में हम किरदार निगारी, मंज़र निगारी, मुकालमा निगारी और असलूब का तज्ज़िया करेंगे। सबसे पहले है किरदार निगारी। मुंशी वनायाधार अफसाने का मरकज़ी किरदार ये है कि जो अपनी ईमानदारी और दयानतदारी और फर्शनासी की वजह से नुमाया है। प्रेमचंद ने इस किरदार की नफ्सियात और इसके असूल को गहराई से पेश किया है। मुंशी वनायाधार का किरदार अफसाने के पैगाम को बखूबी बयान करता है। शेख मोहम्मद अली। शेख मोहम्मद अली मुंशी वनायाधार का पुराना दोस्त है, जो गैर कानूनी तरीके से नमक की तिजारत करता है। इस किरदार के ज़रिए अफसाने में दोस्ती के दरमियान असूलों के टकराव को पेश किया गया है। सेकंड है मंजर निगारी। प्रेमचंद ने मंजर निगारी में हकीकत पसंदी का मुजाहरा किया है। अफसाने के मनाजिर जैसे मुंशी वनायाधार का दफ्तर और उसके घर के हालात और उसके दोस्त की आमद को नहायत तफसील से बयान किया गया है। मुकालमा निगारी। अफसाने के मुकालमे नहायत फितरी और हकीकत पसंदाना है। किरदारों के मुकालमे उनकी शख्सियत और हालात की अक्कासी करते हैं।
منشی عنایت حار اور شیخ محبوب علی کے درمیان مکالمے خاص طور پر اہم ہیں جو کہانی کے مرکزی موضوع کو بخوبی اجاگر کرتے ہیں۔ اب ہے سادگی اور حقیقت پسندی۔ پریم چند کا اسلوب سادہ اور حقیقت پسندانہ ہے۔ انہوں نے پیچیدہ الفاظ اور ترکیبوں سے گریز کیا ہے اور کہانی کو عام فہم زبان میں پیش کیا ہے۔ استعارات اور تشبیہات۔ افسانے میں استعارات اور تشبیہات کا استعمال کم ہے جو کہانی کی سادگی اور حقیقت پسندی کو بڑھاتا ہے۔ اب ہے طنز و مزاح۔ پریم چند نے کہیں کہیں طنز و مزاح کا عنصر بھی شامل کیا ہے جو کہانی کو دلچسپ بناتا ہے اور کرداروں کی بحثی اور سماجی حالتوں کو نمایاں کرتا ہے۔ موضوعاتی گہرائی۔ افسانے کی موضوعاتی گہرائی اس کے فن کا اہم جز ہے۔ پریم چند نے ایمانداری، دیانتداری اور سرشناسی جیسے موضوعات کو نہایت گہرائی سے پیش کیا ہے۔ انہوں نے ان موضوعات کو سماجی حالات اور انسانی نفسیات کے تناظر میں بیان کیا ہے۔ اب ہے اخلاقی سبق۔ افسانے کا اخلاقی سبق بہت واضح ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایمانداری اور اصولوں پر قائم رہنا ہی حقیقی کامیابی ہے، چاہے اس کا راستہ کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ نمک کا دروغہ کا فکری جائزہ۔ پریم چند کے افسانے نمک کا دروغہ کا فکری جائزہ لینے کے لیے ہمیں اس کہانی میں پیش کیے گئے اہم خیالات، موضوعات اور پیغامات پر غور کرنا ہوگا۔ یہ افسانہ نہ صرف ایک سادہ کہانی ہے بلکہ معاشرتی اور اخلاقی مسائل پر گہری نظر بھی ڈالتی ہے۔ ایمانداری اور دیانتداری مرکزی موضوع۔ کہانی کا بنیادی موضوع ایمانداری اور دیانتداری ہے۔ منشی عنایت حار کا کردار ایک ایسے انسان کی عکاسی کرتا ہے جو ہر حال میں اپنے اصولوں پر قائم رہتا ہے۔ اس کی ایمانداری اور فرشناسی اس کہانی کا مرکزی پیغام ہے۔ اس کے بعد ہے معاشرتی پیغام۔ پریم چند نے اس کہانی کے ذریعے یہ پیغام دیا ہے کہ ایمانداری اور دیانتداری و اخلاقی قدریں ہیں جنہیں معاشرے میں بلند مقام حاصل ہونا چاہیے۔ یہ کہانی ہمیں سبق دیتی ہے کہ ہمیں کسی بھی حالت میں اصولوں سے سمجھوتہ نہیں کرنا چاہیے۔ دوستی اور اصولوں کا ٹکراؤ۔ دوستی۔ منشی عنایت حار اور شیخ محبوب علی کی دوستی اس کہانی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ دوستی اور اصولوں کے درمیان ٹکراؤ کو پیش کرتی ہے۔ شیخ محمد علی کی درخواست اور منشی عنایت حار کا رد عمل اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ اصولوں کی اہمیت دوستی سے زیادہ ہوتی ہے۔ اخلاقی دلیری۔ منشی عنایت حار کی اخلاقی دلیری اور اصولوں پر قائم رہنے کی صلاحیت قابل تحسین ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہمیں ہر حال میں اپنے اصولوں پر قائم رہنا چاہیے، چاہے اس کا مطلب کسی قریبی دوستی کی ناراضگی ہی کیوں نہ ہو۔ سماجی دباؤ۔ کہانی میں سماجی دباؤ کی عکاسی بھی کی گئی ہے۔ منشی عنایت حار کو سماجی محکمہ جاتی دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ اپنے اصولوں پر قائم رہتا ہے۔ یہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہمیں اپنے اصولوں سے کبھی بھی سمجھوتہ نہیں ہٹنا چاہیے، چاہے حالات کیسی بھی ہو۔ فرشناسی۔ منشی عنایت حار کی فرشناسی اور دیانتداری کی عکاسی اس کہانی میں بخوبی کی گئی ہے۔ وہ اپنے فرائض کو ہر حال میں پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ معاشرتی نابرابری۔ غریبی اور امیری۔ کہانی میں غریبی اور امیری کے درمیان فرق بھی نمایاں کیا گیا ہے۔ منشی عنایت حار ایک غریب انسان ہے جبکہ شیخ محمد علی ایک مالدار تاجر ہے۔ اس فرق کے باوجود منشی عنایت حار اپنے اصولوں پر قائم رہتا ہے اور شیخ محبوب علی کی دولت کے سامنے جھکنے سے انکار کرتا ہے۔ معاشرتی مسائل۔ کہانی میں معاشرتی مسائل جیسے بدعنوانی اور غریبی کی بھی عکاسی کی گئی ہے۔ پریم چند نے اس مسائل کو نہایت حقیقت پسندانہ انداز میں پیش کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی جلدی سے سبسکرائب کیجیے اور اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔